बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकाला और कहेगा रसूल रसूल, या रब्बी ऐ मेरे रब, इन्ना बेशक कौमी मेरी कौम ने, कौम इत्तखज़ू ठहरा लिया था, कर लिया था, बना लिया था, हाज़ल कुरान इस कुरान को महजूरा तर्क किया हुआ, छोड़ा हुआ। महजूरा हिजरत से निकला है। हिजरत का मतलब ही क्या होता है? किसी चीज को, किसी जगह को, किसी सोच को छोड़कर किसी और जगह, किसी और सोच या किसी और चीज की तरफ चले जाना, छोड़कर चले जाने को हिजरत कहते हैं। आए जरा आप इधर देखें, अब क्या होगा? अब वो जो इस आज बदबख्ती पर पहुंचे हुए हैं, इनकी वजह क्या है? आज वो इतने बड़े खसारे का शिकार होने वाले हैं, तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह बता दी गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, इन लोगों ने कुरान को छोड़ दिया था। अब बताएं कि आज हमने इस कुरान को छोड़ा हुआ है या इसको पकड़ा हुआ है? देखें ना, आज हमने हिजरत की हुई है, यकीन करें हमने इसे हिजरत कर ली। हमारे लिए कुरान का कोई हुक्म, कोई अमल, कोई तरीका, और उसके मुकाबले में दुनिया जहान के निज़ाम, दुनिया जहान की तालीमात, दुनिया जहान की किताबें, वो उनसे हमें फुर्सत नहीं है। ये जो मुल्क बनाया गया था ना, इस्लाम के नाम पर बनाया गया था, लेकिन यहाँ इस्लाम को क्या किया गया? क्या इस्लामी कवानीन राइज हैं? कुरान का यहाँ पे फैसले चलते हैं? या मेरी अपनी ज़ाती ज़िंदगी में मेरे फैसले कुरान के मुताबिक हैं? मुझे तो पता ही नहीं कुरान में फलां चीज़ के बारे में क्या हुक्म है। अब बताएं, जब गवाही उस ज़ात की गवाही आएगी जिसको दुश्मन भी सादिक और अमीन कहें, उनकी गवाही टाली जाएगी। अब बताएं, कौन बचाएगा? कौन छुड़ा पाएगा ऐसों को? कुरान की अहमियत अगर अब भी हम पर वाज़ेह नहीं होती तो कब होगी? ये दुनिया, ये जहान, ये तमाशे कुछ भी नहीं होगा उस वक्त अपने पास। वो तो एक घर का बड़ा कहेगा, ये मेरे बेटों को, बीवियों को, भाइयों को, सबको जहन्नम में डाल दो। कुरान में ये तस्करा है, बस मैं बच जाऊं, मुझे बचा लो आज। इसको हमने शायद नौजुबिल्लाह एक अफसाना समझा हुआ है, लेकिन हमने किस्सा समझा हुआ है। वो कहते थे किस्से कहानियां ऐसी, वो काफिर यही कहा करते थे। वो कहता है अमल वाली चीज़ बताओ। अब अमल तो ये, हम जिंदगी में जो कुछ देख रहे हैं उसकी बात करो। आने वाले जिंदगी की बात करते हो, जब हम मर खप कर हड्डियां हो जाएंगे, वो सीधा हड्डियां चूरा चूरा, कौन जिंदा करेगा हमें? ये दुनिया है, बस जो कुछ है यही जीना है। और आज हम उसी नजरिए पर लगे हुए। कल को हाँ अच्छा अल्लाह माफ करेगा, बस इतना ही ये कह के जान छुड़ाते हैं। जो ज़ात माफ़ करेगी ना, वो ज़ात आपको ख़बरदार कर रही है कि तुम्हारे खिलाफ गवाही आने वाली है, याद रखना। अच्छा, इससे पिछली आयत में वो बंदा क्या कहेगा? अल्लाह फरमाते हैं अपने हाथों को चबा डालेगा। वो कहेगा मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना दोस्त क्यों नहीं बनाया था, और मैंने फलां को बना लिया था, और मेरी शामत देखो, मैंने नसीहत के आ जाने के बाद उसे मुँह फेर लिया था, मैंने उसको छोड़ दिया था। वो खुद इतराफ़ करेगा, पीछे उसका खुद इतराफ़ बताया गया। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दे रहे हैं कि इन्होंने तो कुरान को छोड़ दिया था, ये कुरान से हिजरत कर गए थे। आज हम सब ने तकरीबन हिजरत की हुई है, आप इसको मानो या ना मानो। ये आयत भी कुरान में मौजूद है।
جس سے آپ میں پہلے آپ جتنے لوگ بھی موجود بیٹھے ہیں، کس کو پتا تھا کہ قرآن میں یہ بات بھی اللہ نے کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی گواہی دیں گے؟ کہیں آپ نے کسی محفل میں سنا ہو کہ کسی نے آپ کو یہ بتایا ہو کہ قرآن میں یہ بھی موجود ہے کچھ آپ کے پاس اس کا ثبوت؟ جبکہ قرآن تو آپ کے پاس موجود ہے، لیکن فرصت نہیں ہے ہمیں کہ اس کو کھول کر تھوڑا سا سمجھ تو لیں کہ میرا اللہ مجھے پیغام کیا دے رہا ہے، میں نے لوٹ کر اس ذات کی طرف جانا ہے۔ کس چیزوں سے بہلایا ہوا ہے ہم نے خود کو؟ کیوں بہلایا ہوا ہے؟ یقین کریں ہم پر اتنا شیطان کا غلبہ ہو چکا، ہم اس بدبخت کے اثر سے باہر نہیں آ رہے، ہم پر کوئی چیز اثر ہی نہیں کر رہی۔ اس نے اس دل پر اتنی غلاظت اور خباثت اور اتنی ایک غلطی ایک کرو گے نا اللہ سے بے وفائی تو ایک سپاٹ بڑھے گا، اور دل پھر ایسا سپاٹ بڑھتے بڑھتے پھر پورا دل سیاہ، پھر وہ حق کی طرف نہیں آئے گا، اندھا ہو جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں آنکھیں نہیں دل اندھے ہوتے ہیں۔ سورۃ حج میں اگر کسی کو یقین نہیں ہے تو اللہ فرماتے ہیں آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، دل اندھے ہو جاتے، دل اندھے ہوتے۔ ہمارا دل آخرت کے انجام سے اندھا ہو چکا، لگا کر اس دنیا کی طرف ہم نے اس کو آخرت سے ہم نے پرے کر لیا، جبکہ وہ گھڑی آیا چاہتی ہے۔ تو خدا را قرآن سے جو دوری اختیار کی ہوئی ہے اس کو ختم کرو اس دوری کو۔ دیکھیں تھوڑا سا کر لیں، زیادہ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ بہت مصروف ہیں، دنیا کے بہت سارے کام آپ کو نپٹانے ہیں جو کہ ازحد ضروری ہیں، تو کچھ وقت نکال لیں۔ لیکن یہ یاد رکھنا کثرت قلت پر اصول ہے، غالب آ جاتی ہے۔ جو میکسیمم آپ نے توجہ اور دھیان جس طرف رکھا ہوا ہے وہ آپ کو ادھر ہی لے جائے گا۔ اور اللہ کہتے ہیں ذکر کثیر کرو، میری یاد میری نصیحت کی کثرت ہو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم الٹیمیٹلی اس فلاح کی طرف آ جاؤ۔ میں تو کثرت چاہیے، ورنہ قلت تو رہ جائے گی، کثرت غالب آتی ہے، اور ہم دنیا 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 کرتے پھرتے ہیں اپنے طریقے سے۔ نماز پڑھی، نماز بھی دنیا کے خیالات اور اندیشوں سے بھری ہوئی، کیا ہوگا پھر؟ دیکھو یہ بہلانے کی بات نہیں ہے، معاملہ بہت خطرناک ہے۔